मेरी तरफ से तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज हम आपको लेकर जाने वाले हैं बरआज़म अफ्रीका के शमाल मगरब और बरआज़म एशिया के सनाई जज़ीरा नुमा में वाक़या एक मुल्क मिस्र की सैर पर। इस मुल्क का सरकारी नाम अरब जमहूरिया मिस्र है, जबकि इसको अंग्रेज़ी ज़ुबान में इजिप्ट कहा जाता है। मिस्र का रकबा 10,01,450 मुरबा किलोमीटर है। मिस्र की सरहदों को देखा जाए तो शुमाल मगरब में गज़ा पट्टी और इसराइल, मशरक़ में खलीज उक़बा और बहरा अहमर, जनूब में सूडान, मगरब में लिबिया और शुमाल में बहरा रोम है। खलीज उक़बा के उस तरफ उर्दन, बहरा अहमर के दूसरी तरफ सऊदी अरब और बहरा रोम के उस जानब यूनान, तुर्की और कब्रस वाक़या है। हालांकि इनमें से किसी के साथ भी मिस्र की ज़मीनी सरहद नहीं मिलती है। नाज़रीन, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले तमाम नए आने वाले साथियों को मेरे चैनल लुज़ टीवी ट्रैवल पर खुशामदीद। अगर आपने अभी तक यूट्यूब पर मौजूद हमारा चैनल लुज़ टीवी ट्रैवल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि तमाम मालूमाती वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलते रहें। मिस्र का सरकारी मज़हब इस्लाम है, सरकारी ज़ुबान अरबी है। मिस्र की कुल आबादी तकरीबन 95 मिलियन है। इस तरह ये शुमाली अफ्रीका, मशरिक़ वस्ता और अरब दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है। नाइजीरिया और इथियोपिया के बाद बरआज़म अफ्रीका का तीसरा बड़ा आबादी वाला मुल्क है और दुनिया भर में बालहाज़ आबादी इसका नंबर 15वां है। मुल्क की ज़्यादातर आबादी दरियाए नील के किनारे आबाद है। मुल्क का ज़्यादातर ज़मीनी हिस्सा सहराए आज़म पर मुश्तमिल है, जो तकरीबन गैर आबाद है। कसीर आबादी वाले इलाकों में कायरा, सिकंदरिया, दरियाए नील के जजीरे हैं। इस मुल्क की 57% आबादी देहातों में जबकि 43% शहरों में रहती है। कायरा यहाँ का सबसे बड़ा शहर है और मुल्क का दारुल हुकूमत है। मिस्र की खुद मुख्तियार रियासत शुमाली अफ्रीका, मशरिक़ वस्ता और आलम इस्लाम में एक मजबूत हुकूमत मानी जाती है। दुनिया भर में मिस्र एक औसत दर्जे की ताकतवर हुकूमत है। मिस्र की माशियत मशरिक़ वस्ता की बड़ी माशी ताकतों में शुमार की जाती है। 21वीं सदी में इसके दुनिया के बड़ी माशी ताकतों में शुमार होने का इम्कान है। 2016 में जनूबी अफ्रीका के पीछे छोड़ते हुए मिस्र नाइजीरिया के बाद अफ्रीका की सबसे बड़ी माशियत बन गया। मिस्र अक़वाम मुत्तहिदा, अरब लीग, अफ्रीकी ममालिक की तहरीक और तंजीम ताउन इस्लामी का बानी, शरीक बानी और रुकन है। किसी भी मुल्क के मुकाबले में मिस्र की तारीख सबसे पुरानी और तवील है। इसकी तारीखी इब्तदा 4 या 6000 क़ब्ल मसीह मानी जाती है। मिस्र को गहवारा सकाफत भी माना जाता है। कदीम मिस्र में किताबें, ज़राअत, शहरकारी, तंजीम और मरकज़ी हुकूमत के आसार मिलते हैं। मिस्र में दुनिया के कदीम तरीन यादगार इमारतें मौजूद हैं जो मिस्र की कदीम विरासत, तहज़ीब, फ़न और सकाफत की गवाही देते हैं। इनमें जीज़ा के अहराम, अबू हलोल, मेम्फिस, मिस्र, तैयबा और वादी ममलूक शामिल है। इन मकामात पर अक्सर साइंसदान और मुहक्किकीन तहकीक और रिसर्च में सरगर्दा नज़र आते हैं। मिस्र की कदीम रवायात और तारीख़ी हक़ाइक़ से अश्कार करते हैं। मिस्र की कदीम तहज़ीब ही वहाँ की कौमी अलामत है, जिसे बाद में यूनानी कौम, फ़ारस, कदीम रोम, अरब कौम, तुर्क, उस्मानी और दीगर अक़वाम ने मुतासर करने की कोशिश की है। कदीम मिस्र मसीहियत का एक बड़ा मरकज़ था, लेकिन 7वीं सदी में मुसलमानों ने यहाँ अपने कदम जमाने शुरू किए। मिस्र मुकम्मल तौर से मुस्लिम अक्सरियत मुल्क बन गया, मगर ईसाई भी वहाँ मौजूद रहे, मगर अब अक़लियत में है। दुनिया की शातर मलका क्लेओपेत्रा का तल्लुक़ भी इसी मुल्क से था। क्लेओपेत्रा का हुस्न और जमाल दुनिया भर में मशहूर है, मगर बहुत कम लोग इस हसीना के किरदार के बारे में जानते होंगे। मुख्तसर तारुफ कुछ यूँ है कि क्लेओपेत्रा को जब यह एहसास हुआ कि जूलियस सीज़र मिस्र के इक़्तिदार के करीब पहुँच चुका है तो उसने जूलियस सीज़र तक रसाई हासिल करने का फ़ैसला किया और एक गुलाम की मदद हासिल की। क्लेओपेत्रा एक कलीन पर आराम करने के अंदाज में लेट गई और गुलाम को हुक्म दिया कि मुझे इस कलीन में लपेट कर सर पर उठा ले और जूलियस सीज़र के महल के कमरे तक पहुँचा दे। इस वक्त शहर भर में मिस्री अफवाज का गश्त जारी था, मगर वह गुलाम कलीन फ़रोख्त करने का बहाना करके इस काम में कामयाब हो गया कि जूलियस सीज़र के सामने जाकर कलीन खोल दिया, जिसमें से यह हसीना बरामद हुई। फिर नतीजा ये निकला कि क्लेओपेत्रा मिस्र की मलका कहलाई। ये खतून अपने रास्ते में आने वाले लोगों को, हत्ता कि अपने खानदान के अफराद को भी जहर देकर हलाक कर दिया करती थी। खुद क्लेओपेत्रा का अंजाम यूँ हुआ कि उसे सांप ने डस लिया था। वो जहर के फैल जाने से हलाक हुई, यानी दूसरों को जहर देकर हलाक करने वाली को कुदरत ने जहर के जरिए ही मौत दी थी। 16वीं सदी तक 20वीं सदी के आगाज़ तक मिस्र पर बरूनी ताकतों ने हुकूमत की। शुरू में सल्तनत उस्मानिया, बाद में सल्तनत बरतानिया ने मिस्र को अपनी हुकूमत का हिस्सा बनाया। जदीद मिस्र का आगाज़ 1922 में हुआ जब मिस्र को बरतानिया से आज़ादी मिली, मगर आज़ादी के बाद वहाँ बादशाहत कायम हो गई। अलबत्ता अब भी वहाँ बरतानवी फ़ौज का गलबा था।
کئی مصریوں کا کہنا ہے کہ بادشاہ دراصل برطانیہ کی ایک چال تھی تاکہ مصر ان کی کالونی کا حصہ بنا رہے۔ مصری انقلاب 1952 میں مصریوں نے برطانوی فوج اور افسروں کو اپنے ملک سے بھگا دیا۔ اس طرح مصر سے برطانیہ کا مکمل خاتمہ ہو گیا۔ برطانوی نہر سوئز کا قومیانہ کیا گیا۔ شاہ فاروق اول کو ماہلہانہ ملک بدر کر دیا گیا۔ اس طرح مصر ایک جمہوری ملک بن گیا۔ 1958 میں جمہوریہ سیریا کے ساتھ مل کر متحدہ عرب جمہوریہ کی بنیاد ڈالی گئی، مگر 1961 میں اسے تحلیل کرنا پڑا۔ 20ویں صدی میں مصر میں سماجی اور مذہبی اتراو چڑھاؤ دیکھنے کو ملا، جس کی وجہ سے سیاسی عدم استحکام کی صورتحال پیدا ہو گئی، اور اسی دوران میں 1948 میں اسرائیل کے ساتھ تنازع، 1956 میں نہر سوئز بحران، 1967 کی جنگ اور 1973 کی جنگ یوم کپور جیسے ناخوشگوار واقعات رونما ہوئے۔ مصر نے 1967 تک غزہ پٹی پر اپنا قبضہ برقرار رکھا۔ 1978 میں مصر نے کیمپ ڈیوڈ معاہدہ پر دستخط کیے اور غزہ پٹی سے اپنا قبضہ واپس لے لیا، ساتھ اسرائیل کو ایک ملک کی حیثیت سے تسلیم کر لیا۔ ملک میں بدستور سیاسی ہنگامہ اور بدامنی جاری رہی۔ 2001 میں پھر ایک انقلاب برپا ہوا۔ مصر کی سیاست میں زبردست تبدیلی آئی۔ اسی دوران مصر دہشت گردی کی زد میں رہا، معاشی مسائل سے بھی دوچار رہا۔ مصر کی موجودہ حکومت صدارتی جمہوریہ ہے اور مصر کے موجودہ صدر عبدالفتاح السیسی ہیں۔ السیسی جولائی 2013 کو صدر محمد مرسی کی منتخب حکومت کا تختہ الٹنے اور مظاہرین سے سخت انداز میں نمٹنے کی وجہ سے اس وقت عالمی سطح پر کافی بدنام ہیں۔ سیاست میں انہیں آمریت کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ مصر کے کچھ دلچسپ حقائق کی بات کی جائے تو مصر میں ٹوتھ پیسٹ، کنگھی اور صابن سب سے پہلے ایجاد ہوا۔ گلاس اور سیمنٹ بھی ایجاد مصریوں نے کی تھی۔ کاسمیٹک کا استعمال مصر میں سب سے پہلے کیا گیا تھا۔ سب سے پہلے مصر میں منع حمل اور اینٹی بایوٹک ادویات استعمال کی گئی تھی۔ مصر میں خط و کتابت کے لیے سب سے پہلے کبوتروں کا استعمال کیا گیا تھا۔ دنیا کا پہلا عہد نامہ مصر کے فرزان حفری کے بیٹے نے لکھا تھا۔ قدیم مصر میں مرد سفید لباس اور خواتین سیاہ لباس زیب تن کرتی تھی۔ آج عربوں کی ایک بڑی تعداد مصر میں رہتی ہے۔ شراب قدیم مصر کے باشندوں کا سب سے پسندیدہ مشروب تھا۔ تقریباً سارا مصر صحرا پر مشتمل ہے۔ دنیا کا سب سے طویل دریا دریائے نیل مصر میں ہی واقع ہے۔ مصر کی اصل آمدنی سیاحت سے نہیں بلکہ سروسز کے شعبے سے حاصل ہوتی ہے۔ وگ کی ایجاد مصریوں نے کی تھی۔ قدیم مصر میں معالج ہیئر ٹرانسپلانٹ کرنے کا طریقہ جانتے تھے۔ مصریوں کے لیے روٹی ہی بنیادی کھانا ہے۔ مصری خواتین دوسری ریاستوں کی خواتین کے مقابلے میں زیادہ بااختیار ہیں۔ ایک مصری نے اپنی بیٹی کا نام مشہور سوشل نیٹ ورک کے نام پر فیس بک رکھا تھا۔ 22 سال تک کلیوپاترا کو اسی ریاست کی ملکہ سمجھا جاتا تھا۔ قدیم مصر کے حروف تیجی میں 700 حرف تھے۔ مصر دنیا کی واحد ریاست ہے جو دنیا بھر میں اپنے عجائبات، ممیوں اور اہراموں کے لیے جانا جاتا ہے۔ مصر کی عوام کا پسندیدہ کھیل فٹ بال ہے۔ مصری فٹ بال ٹیم نے 6 مرتبہ کپ جیتا ہے۔ مصر کو تہذیب کا گہوارہ سمجھا جاتا ہے۔ قدیم مصری تکیوں کو روئی سے نہیں بھرتے تھے بلکہ پتھروں سے بھرتے تھے۔ مصر کی آب و ہوا گرم اور اعلیٰ درجہ حرارت کی حامل ہے۔ مصری پولیس سیاحوں کے ساتھ خصوصی رویہ رکھتی ہے۔ وہ ہمیشہ غیر ملکی شہریوں کے ساتھ احترام سے پیش آتے ہیں۔ مصر میں واقع جیپس کا اہرام دنیا کا واحد عجوبہ ہے جو آج تک باقی ہے۔ قدیم مصر میں امیر لوگ وگ پہنتے تھے۔ قدیم مصر میں مصری بچے جوانی تک لباس نہیں پہنتے تھے۔ مصر کے اہرام اصل میں سفید چونے کے پتھر سے بنے تھے۔ اسکندر اعظم کو مصر کے شہر اسکندریہ میں دفن کیا گیا ہے۔ 1929 میں مصر میں پہلی خاتون ڈرائیور کا لائسنس جاری کیا گیا تھا۔ قدیم مصریوں کا میک اپ سیاہ اور سبز رنگ کا ہوتا تھا۔ قدیم مصری دائیں سے بائیں طرف کو لکھتے تھے۔ مصر میں واقع گرم چشموں کو فرعون کے غسل خانے کہا جاتا ہے۔ مصری خواتین کو غیر ملکی مردوں سے شادی کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ رقبے کے لحاظ سے مصر کی آبادی بہت کم ہے۔ مصری خواتین ڈرائیونگ کرتے ہوئے بھی اپنا برقع نہیں اتارتی ہیں۔ 28 فروری مصر کا یوم آزادی ہے۔ مصر میں 6 سال سے لے کر 14 سال تک کے بچوں کا اسکول جانا لازمی ہے۔ مصر میں ٹریفک سمت دائیں سمت ہے۔ یہاں کا ڈومین نیم .eg اور کالنگ کوڈ +20 ہے۔ مصر کی کرنسی کو مصری پاؤنڈ کہتے ہیں۔ 1 پاؤنڈ پاکستانی 10 روپے اور انڈین 6 روپے کے برابر ہوتا ہے۔ قاصرین پہاڑ مصر کا سب سے بلند مقام ہے۔ مصر میں پریمی جوڑے کو عوامی مقام پر گلے لگانے کی سختی سے ممانعت ہے۔ جدید مصر میں باشندے معاشرتی قدامت پسند اصولوں کے پابند ہیں۔ فرعون ریمس کے ممی کے پاس پاسپورٹ ہے۔ مصری فرعون پیپی نے 6 سال کی عمر میں اقتدار سنبھالا تھا۔ مصر کو عیسائیت کی پیدائش کا مرکز مانا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی ریاست ہے جس میں قدیم اور جدید تاریخ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ تقریباً 90% مصری مسلمان ہیں۔ قدیم دور میں مصری 3 کیلنڈر استعمال کرتے تھے۔ مصر میں قدیم زمانے میں بلی کو مارنا ایک خوفناک جرم سمجھا جاتا تھا۔
ناظرین، یہ ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اگر ہو سکے تو اس ویڈیو کو واٹس ایپ اور فیس بک پر اپنے احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ ہماری حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی معلومات میں بھی اضافہ ہوتا رہے۔ زندگی نے وفا کی تو پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو